नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से स्वागत है आपका हमारे YouTube चैनल में। आज मैं आपके लिए एक नया पाकिस्तानी वीडियो लेके आई हूँ, तो एक बार वीडियो देखिए और अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें। और आपसे जानना चाहेंगे, क्या पाकिस्तान को भारत की तरह खला में जाने की कोशिश करनी चाहिए या पैसा आवाम पर लगाना चाहिए? दो ऑप्शंस हैं, खला में जाना चाहिए या अवामी फलाह। सबसे पहले हम महमल की तरफ जाएंगे। अच्छा, इसमें मैं ऑप्शन एक्चुअली कोई नहीं, मेरे तो ख्याल में ये दोनों चीज़ें साइड बाय साइड होनी चाहिए, क्योंकि जो ये खला में जाना है इट्स ऑल अबाउट साइंटिफिक रिसर्च। और इंडिया, अगर आपको मालूम हो कि ये अगर इंडिया का ये मिशन लैंडर यानी विक्रम लैंडर वो लैंड कर जाता तो ये चौथा मुल्क होता दुनिया में जिनका मून के ऊपर इस तरह से लैंड करता। उनका ऑर्बिट वाला तो वो चल रहा है, यानी कि उनका ये टोटली नाकाम नहीं हुआ, उनका ये पूरा जो मिशन था। दो डिफरेंट चीज़ें थी उसके अंदर। लेकिन बात यह है कि मजाक हमें तज़हीक नहीं किसी की भी उड़ानी चाहिए, क्योंकि वजह यह है कि इंडिया तो साइंटिफिक रिसर्च में इतना आगे चला गया है कि जो उनका मार्स मिशन था वो दुनिया में सबसे कम पैसों, आई थिंक गालिबन $73 मिलियन के अंदर उन्होंने जो मार्स मिशन था वो कंप्लीट किया है, जो कि दुनिया में सबसे लीस्ट एक्सपेंसिव वो प्रोजेक्ट है मार्स का। तो मेरे ख्याल में जो कौमें तरक्की करती हैं वो साइंटिफिक रिसर्च और इंटरनेशनल एडवांसमेंट ऑफ साइंस इस सब के ऊपर बहुत तवज्जो, गहरी तवज्जो देते हैं, साथ साथ अपनी आवाम की फलाह के लिए भी। लेकिन क्योंकि ये जो साइंटिफिक रिसर्च होती है इसका बहुत फायदा होता है। इसका ना सिर्फ ये कि हमारे लोगों को कल को हमारी दवाइयाँ डिफरेंट बनेंगी। अभी देखिए भारत के साथ हमने लाइफ सेविंग ड्रग्स बंद नहीं की, उसकी वजह यही है कि भारत दवाइयों में, फार्मास्यूटिकल में हमसे कितना आगे है बिकॉज ऑफ साइंटिफिक रिसर्च। तो इसका मजाक बिल्कुल नहीं उड़ाना चाहिए था, मेरे ख्याल में वो गलत था। और वैसे भी आप किसी की भी नाकामी पे हमें हंसना नहीं चाहिए। कल को अभी हम लोगों ने तो बहुत चीजें ट्राई ही नहीं की ना, वो तो कम से कम ट्राई करें। खैर उन्होंने बहुत हद तक कामयाबी भी पाई है। फिर दूसरी चीज ये है कि देखिए साइंटिफिक रिसर्च के बगैर आप बाकी कौमों से डिफेंस और इस सब में किस तरह से कर सकेंगे मुकाबला, क्योंकि एक्चुअली आपकी मिलिट्री को भी बहुत फायदा होता है। ये सैटेलाइट्स हो, ये ड्रोन टेक्नोलॉजी हो, बाकी इस तरह की चीजें हो, तो ये सब तो सबको इसका फायदा होता है ना, मुल्क के अंदर आम आवाम से लेकर तो आपकी इंस्टीट्यूशंस को फायदा होता है। तो मेरे ख्याल में दोनों चीजें साइड बाय साइड, आवाम की फलाह भी होनी चाहिए और खला के अंदर भी हो या इस तरह की जो साइंटिफिक रिसर्च है उसके अंदर भी हमें भरपूर जो है आगे बढ़कर उसमें कदम बढ़ाने चाहिए। अभी तक पाकिस्तान जो है वो बहुत पीछे इन चीजों में, और तो इसलिए इंडिया का बिल्कुल मजाक नहीं उड़ाना चाहिए। इनफैक्ट आई थिंक दे डिड रियली वेल यस्टरडे डिस्पाइट दिस स्मॉल फेलियर। स्पेस रिसर्च पे भी बिल्कुल काम करना चाहिए और अवामी फलाह पे भी। इरशाद भट्टी साहब, यही बात बिल्कुल, जब एक्सपेरिमेंट्स होते हैं तो ये कहा जाता है कि उसमें फेलियर्स भी होते हैं, कामयाबी मिलने से पहले बहुत दफा नाकामी भी होती है। आप समझते हैं कि इस तरह का बयान विफाकी वजीर को देना चाहिए था? वो एक फिक्रा है कि पराई शादी अब्दुल्ला दीवाना, वो है। हम तो ऐसे लुडियां डाल रहे हैं कि जैसे मेरे मोहतरम हुकूमत जो है वो आवाम को, मेरी मोहतरम हुकूमत धड़ाधड़ गुर्बत से निकाल रही है। यानी रोजाना जाती है गुर्बत के कुएं से कोई 200-400 को निकाल के बाहर ले आती है। 12 करोड़ जो गुर्बत के नीचे झूले माइयां खा रहे हैं और जिनमें से कुछ अभी एक साल में कुछ इजाफा ही हुआ है, वो मेरे मोहतरम वजीर को नजर नहीं आ रही। फिर ऐसे मेरे मोहतरम वजीर लुडियां डाल रहे थे जैसे जेलम का हर शख्स नाश्ता चांद पर करता है, दोपहर को केलूला मरीख पर करता है। और कल ही वो जिस चिंगची को वो कर रहे थे इलेक्ट्रिक बैटरी पर, उस लगता है वो चिंगची जेलम से दीना नहीं जा रही, जेलम से डायरेक्ट बस मरीख पे जा रही। और बंदा जाता है वहां जाके देख, अपनी कई लोगों ने कभी फसलें भी उगाई हैं, तंबाकू उगा ली है वहां मरीख पर जाके, और पहले तंबाकू लिख रहा है फवाद तंबाकू हाउस। दूसरी बात है कि इंडियन खलाई रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन के वो सदर जो K7 हैं और चांद गाड़ी विक्रम के पायलट्स को, वैसे मोदी साहब को पद्मा भूषण देना चाहिए। उसकी वजह यह है कि $2.9 मिलियन का जहाज तबाह करवाकर और फेंटी खाकर अभिनंदन को अगर वीर चक्रा मिल सकता है तो ये तो 900 करोड़ का मामला है, इस पे तो पद्मा भूषण मिलना चाहिए और मोदी साहब को देर नहीं करनी चाहिए, फौरन दे देनी चाहिए। तीसरी बात यह है कि ये छोड़ दे, ये खलाई काम तो होते रहने चाहिए। जैसे महमल ने पहली मर्तबा आज अकल की बात की कि ये खलाई काम तो होते रहने चाहिए, लेकिन इसके अलावा भी बड़ी चीजें हैं, बहुत सारी चीजें हैं कि जो वो काम है। मरबसन भारत में 1 अरब लोग गुर्बत की लकीर से नीचे हैं। नाइजीरिया का बाद भारत का दूसरा नंबर है। 86% आबादी की औसत यौमिया जो आमदन है 325 रुपए है।
اور مسلمان غریبوں کا تو حال ہی برا حال ہے. بھیک مانگنے والوں میں 21% تعلیم یافتہ ہیں, یعنی 3000 ایسے پوسٹ گریجویٹ بھی ہیں جو بھیک مانگ رہے ہیں, اور ڈپلوما ہولڈر بھی. 2 ملین لوگ مردے جانور یا چوہے کھاتے ہیں ایک وقت میں. فٹ پاتھوں پر سب سے زیادہ سونے والی قوم ہے, اور خودکشیوں میں اول نمبر پر قوم ہے. سالانہ 1 کروڑ بچے 5ویں سالگرہ نہیں منا پاتے. آدھی سے زیادہ آبادی کے پاس ٹوائلٹس نہیں ہیں. لیکن اس کے باوجود گزرے 5 سالوں میں دنیا کے تمام اسلحے میں سے 9.5% اسلحہ جو ہے وہ بھارت نے خریدا ہے, اور صرف 5 عدد جو S-400 دفاعی نظام ہے جو رشیا سے خریدا ہے وہ $5.5 ارب کا. ہمیں یعنی ہم جس کے لیے گھٹنے ٹیک کے بیٹھے ہیں $6 ارب کے لیے IMF سے, انہوں نے $5.5 ارب کے وہ خرید لیے. تو یہ نہیں کرنا چاہیے, یعنی خلائی مرتبہ وہ کرنا چاہیے, اور وہ ایک مرتبہ ناکام ہوئے دوسری مرتبہ کامیاب ہو جائیں گے. اللہ کرے کہ جو ایک منرل واٹر بھی بنایا میرے بہت ہی پیارے اور دل کے قریب فواد چودھری صاحب نے, وہ منرل واٹر بھی باہر آ جائے. اور انہوں نے ایک مرتبہ یہ بھی تشخیص کی تھی کہ شیر کی جو مرغیاں ہیں وہ اسلام آباد چڑیا گھر کا وہ ڈائریکٹر کھا جاتا ہے. اللہ کر امید ہے کہ اب شیر کو مرغیاں بھی مل رہی ہوں گی. باقی اس کے علاوہ جو فلٹر پلانٹس جو بند تھے وہ بھی مل رہے ہوں گے. انہوں نے کہا تھا کہ پوری وفاقی کابینہ کے جو گھروں میں نلکے ہیں وہ گندا پانی دیتے ہیں, اب امید ہے وہاں سے بھی اچھا پانی نکل رہا ہوگا. اور چنگچی بھی وہ چلے گی, اس چنگچی پہ میں روزہ فسایا کروں گا, اور آ کر تو پھر آپ کو میں اپنی باقی کہانیاں سنایا کروں گا. اللہ خیر تو بیڑے پار. بالکل ٹھیک ہو گیا. بے نظیر کی طرف جائیں گے. بے نظیر, اب یہ کہا جاتا تھا کہ سائنس کی تو کوئی باؤنڈریز نہیں, اگر کوئی انسان ایکسپلور کرنے کے لیے جاتا ہے تو اس تمام انسانوں کے لیے ایک کامیابی کی بات ہے کہ انسان, جیسے نیل آرمسٹرانگ نے قدم رکھا تھا چاند کے اوپر تو سب نے سیلیبریٹ کیا تھا کہ انسان پہنچ گیا چاند پر. آپ سمجھتی ہیں کہ اس طرح کے بیانات دینے چاہیے یا ہمیں بھی اپنے کام میں فوکس کرنا چاہیے؟ نیل آرمسٹرانگ کا ایک بہت فیمس سینگ ہے ان کی. انہوں نے کہا تھا کہ یہ ایک چھوٹا قدم ہے جب وہ چاند سے واپس آئے تھے, اور وہ پہلے انسان تھے جو چاند پہ گئے تھے, اور ابھی تک وہی ہے جو چاند پہ گئے ہیں. اور امریکہ پہلا ملک تھا جس نے انسان کو, آدمیوں کو, ارشاد بھٹی صاحب بات تو مکمل کرنے دیں مجھے پھر آپ بول لیجیے گا, آدمیوں کو چاند پہ بھیجا تھا. وہ جب واپس آئے تھے تو انہوں نے کہا تھا کہ یہ ایک چھوٹا قدم ہے انسانوں کے حساب, لیکن یہ انسانیت کے لیے ایک بہت بڑا قدم ہے. یہ ایک بہت بڑی جیت ہوتی ہے کسی بھی ملک کے لیے. امریکہ کے لیے یہ ایک بہت بڑی جیت تھی. دیکھیں 50 سال ہو گئے ہیں جب سے نیل آرمسٹرانگ گئے تھے, اور آج تک ان کے قدم کے نشان چاند پہ ہیں 50 سال بعد. تو یہ کسی بھی ملک کے لیے یہ کوشش کرنا اور یہ کامیابی حاصل کرنا ایک بہت بڑی بات ہوتی ہے. اور انڈیا بہت قریب تھا, کل رات کو صرف 2 کلومیٹر دور تھا ان کا جو جہاز تھا لینڈ کرنے میں, تو وہ بہت قریب تھا. وہ 2008 سے کوشش کر رہے ہیں, ان کو 11 سال ہو گئے ہیں. کچھ سالوں بعد شاید وہ کامیاب بھی ہو جائے اس میں. اس سے پہلے رشیا, چائنا, امریکہ یہ سب کامیابی حاصل کر چکے, تو یہ بہت بڑی چیز ہوتی ہے. دیکھیں یہ جو بات ہو رہی ہے معیشت کی اور اس طرح کے جو منصوبے ہیں ان کے بارے میں, یہ امریکہ میں بھی 50 سال پہلے یہی بات ہو رہی تھی. جب وہ پہلی دفعہ بھیجنے لگے تھے اپنا جہاز تو تب لوگ سڑکوں پہ آگے تھے اور احتجاج کر رہے تھے, اور وہ کہہ رہے تھے یہ جو آپ پیسے لگا رہے ہیں سائنسدانوں کو دے رہے ہیں, ایسٹروناٹس کو دے رہے ہیں, یہ آپ لگائیں ہماری تعلیم پہ لگائیں, آپ ان کو کیوں دے رہے ہیں. لیکن اس کے بعد کیا ہوا کہ رشیا نے اپنا ایک سیٹلائٹ اسپیس میں بھیجا, اسپوتنک. اس کے بعد امریکہ میں کے جو صدر تھے کینیڈی صاحب, ان سے ایک رپورٹر نے پوچھا کہ انہوں نے تو اپنا سیٹلائٹ روس نے بھیج دیا ہے اسپیس میں, تو ایسا نہ ہو کہ رشیا اپنے لوگوں کو پہلے چاند پہ بھیج دے اور ہم پیچھے رہ جائیں. اس کے بعد ایک ریس شروع ہوئی. تو یہ ایک ہیلدی ریس ہوتی ہے جو انڈیا اور پاکستان کے بیچ میں بھی ہونی چاہیے. ہمیں ان سے سیکھنا چاہیے کہ ان کی جو ناکامیاں ہیں ان سے ہم کیا سیکھ سکتے ہیں, ہم آگے اس پروگرام کو کیسے لے کے جا سکتے ہیں. ایک اور چیز میں اکثر کہوں گی کہ ایک ہے انٹرنیشنل اسپیس اسٹیشن, وہ جو ہے اس کو 5 ممالک چلاتے ہیں. اس میں سے جو 2 ممالک ہیں وہ ایک دوسرے کے دشمن ہیں, رشیا اور امریکہ. وہ دونوں ایک دوسرے کے دشمن ہیں, لیکن وہ ساتھ بیٹھ کے اس پروگرام کو چلاتے ہیں کیونکہ ان کو پتا ہے کہ یہ انسانیت کے لیے ایک بہت بڑا ایک منصوبہ ہے. تو میرے خیال سے ہمیں بالکل اس پہ جتنا بھی ہم کوشش کر سکتے ہیں, جتنا بھی ہم اس پروگرام کو